मॉरल स्टोरी विद 3K व्यूअर्स और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके पास इंतहाई दिलचस्प टॉपिक क़यामत का मंजर लेकर आई हूँ। तो चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेते हैं। तो पढ़ते हैं उन्वान की तरफ कुरानी सूरतों के हवाले से। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्दु ज़िल्ज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ालल इंसानु मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्न रब्बका औहा लहा यौमइज़िन यस्दुरुन नासु अश्तातन लियुरौ अअमालहुम फमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन खैरन यरह वमन यअमल मिस्क़ाल ज़र्रतिन शर्रन यरह। और जब ज़मीन अपनी सख्त जुम्बश से हिलाई जाएगी और ज़मीन अपने बोझ बाहर निकाल फेंकेगी और उस हालत को देखकर काफिर आदमी कहेगा कि इसको क्या हुआ। इस रोज़ ज़मीन अपनी सब अच्छी बुरी खबरें बयान करने लगेगी। इस सबब से आपके रब का इसको यही हुक्म होगा। इस रोज़ लोग मुख्तलिफ जमातें होकर मुख्तलिफ हिसाब से वाकिफ़ होंगे ताकि अपने अमाल के समरात को देख लें। सो जो शख्स दुनिया में ज़रा बराबर नेकी करेगा वो वहाँ उसको देख लेगा और जो शख्स ज़रा बराबर बदी करेगा वो उसको देख लेगा। सूरतुल अल-क़ारिया अल-क़ारियतु मल-क़ारिया वमा अदराका मल-क़ारिया यौम यकूनुन नासु कल फ़िराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश फ़अम्मा मन सक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया वमा अदराका मा हिया नारुन हामिया। वो खड़खड़ाने वाली चीज़ कैसी है? वो खड़खड़ाने वाली चीज़ और आपको मालूम है कैसी है वो खड़खड़ाने वाली चीज़? जिस रोज़ आदमी परेशान परवानों की तरह हो जाएंगे और पहाड़ दुनकी हुई रंगीन उनकी तरह हो जाएंगे। वजह तशबिया मुतफरक होकर उड़ जाना है। और फिर वज़न अमाल के बाद जिस शख्स का पल्ला ईमान का भारी होगा वो तो खातर ख़ारा में होगा और जिसका पल्ला ईमान का हल्का होगा यानी वो काफिर होगा तो उसका ठिकाना हाविया होगा। और आपको मालूम है कि वो हाविया क्या चीज़ है? वो एक दहकती हुई आग है। मेरे चैनल के प्यारे बच्चों और व्यूवर्स, क्या आपने कभी सोचा कि क़यामत का आना कैसा होगा? वो क़यामत जिसका जिक्र नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में बार बार किया और उस क़यामत का आना जिसका आना तय हो चुका है। क्या आपने कभी गौर किया कि वो क़यामत का दिन कैसा होगा? क़यामत की शाम कैसी होगी? आज मैं कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ क़यामत का मंजर शेयर करूंगी और अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको क़यामत की होलनाकियों से बचाए। एक ऐसी ही आम सी गर्मी की दोपहर होगी, पता नहीं वो सर्दी की दोपहर होगी। ऐसा ही तपता हुआ एक सूरज होगा, पता नहीं वो सर्दी का होगा या गर्मी का होगा। शाम हस्बे मामूल ढल जाएगी और सुबह को अलविदा कह देगी और दिन और रात हस्बे मामूल एक दूसरे से जुदा हो जाएंगे। परिंदे वापस अपने घोंसलों को आएंगे, ताजर वापस अपने घरों को आएंगे, माँ अपने बच्चों को लेकर बिस्तर पर बैठी होंगी और मजदूर मजदूरी करके घर लौट रहे होंगे। बादशाह अपने बिस्तरों पर आराम करने के लिए आ रहे होंगे, आम आदमी अपने बिस्तर पर आराम कर रहा होगा। पुलिस की चौकियों पर खड़ी पुलिस इस बात का इंतज़ार कर रही होगी कि हमारी रात की ड्यूटी कब ख़त्म होगी और सुबह होते ही दूसरी पोस्ट के लोग कब आएंगे। दुल्हन अपने हाथों पर मेहंदी लगाए इंतज़ार कर रही होगी और दूल्हा अपनी बारात लेकर दुल्हन को लेने जा रहा होगा। दर्जी कपड़ा काटने के लिए कैंची खोलेगा। कोई इमारत तामीर हो चुकी होगी और इमारत में रहने वाले उस इमारत की तरफ आ रहे होंगे। ये सारी हस्बे मामूल बातें हैं जो आज के दिन भी दुनिया में किसी न किसी जगह किसी न किसी कोने में रूनुमा हो रही होंगी। ऐसे ही शाम होगी, वो क़यामत की शाम होगी। अगले दिन क़यामत का दिन होगा। ऐसे ही हस्बे मामूल शाम ढलती जाएगी और दिन का सूरज निकलना शुरू कर देगा। हस्बे मामूल जैसे दिन का सूरज हर रोज़ निकलता है, कौवे वैसे ही काएँ काएँ करेंगे, मुर्ग वैसे ही अजान देगा, कोयल वैसे ही कुकू करेगी, पानी के झरने वैसे ही बहते रहेंगे, समंदर का पानी वैसे ही अटकेलियाँ करता रहेगा और बड़े बड़े दरिया वैसे ही बहते रहेंगे और लोग सब्ज़ी खरीदने और बेचने मंडियों की तरफ निकल जाएंगे।
کاروباری لوگ اپنی منزل پر روانہ ہونے کے لیے سڑکوں پر آ جائیں گے، ڈرائیور اپنی گاڑیاں چلا رہی ہوں گے، مائیں اپنے بچوں کو ناشتہ تیار کر کر دے رہی ہوں گی، کوئی مکھن کا پیڑا بنا رہی ہوگی تو کوئی روٹی بنا رہی ہوگی، بچے اسکول جانے کے لیے تیار ہوں گے اور کسان کھیتوں کی طرف روانہ ہو جائے گا، دکاندار دکانیں کھول لیں گے اور آ کر گاہکوں کو مرحبا کہیں گے، گاہک سامان لینے کے لیے آئیں گے اور درزی کپڑا کاٹنے کے لیے کینچی نکالے گا اور ابھی وہ اپنا کپڑا کاٹے گا نہیں اور گاہک پیسے دینے کے لیے پیسے نکالے گا نہیں اور کسان اپنی مٹھی سے دانے نکال کر بکھیرے گا نہیں، دلہن ابھی الوداع ہوگی نہیں۔ لوگ انتظار کر رہے ہوں گے کب بارات چلے گی، کب باجے کی آواز سنائی دے گی اور کب دلہا دلہن کو لینے پہنچے گا۔ ایسا ہی ایک معمول کا دن ہوگا، سب لوگ اپنی روزانہ کی روٹین میں مصروف ہوں گے اور قیامت کا کسی کو شائبہ تک نہ ہوگا۔ تو ایسے میں ایک ہولناک آواز آئے گی، سب لوگ بھاگنا شروع ہو جائیں گے، درزی کی کینچی گر جائے گی، پیسے گرنے والے کے پیسے گر جائیں گے، بیج ڈالنے والے کا بیج گر جائے گا اور دلہن کے گجرے گر جائیں گے، مہندیاں مٹ جائیں گی، دلہا اپنی خوبصورت پوشاک میں دلہن کو لیے بغیر ہی بھاگ جائے گا، ادھر زیورات سے لدی ہوئی دلہن اپنے گھر والوں کو بھول جائے گی، دلہے والے دلہے کو بھول جائیں گے اور مراسی ڈھول بجانا بھول جائیں گے، سیاستدان سپیکر بھول جائیں گے اور حوالدار اپنے پہرے دینا بھول جائیں گے۔ قیامت کی ہولناک آواز پورے جہان کو پھاڑ دے گی، زمین اور آسمان پھٹ جائیں گے، انسان بھاگنا شروع ہو جائیں گے اور پریشان و حیران رہ جائیں گے، زمین میں تڑاریں آ جائیں گی۔ وہ ماں جو چند لمحے پہلے اپنے بچے کو اپنی چھاتی کے ساتھ لگا کر دودھ پلا رہی تھی، اسے بوسہ دے رہی تھی، وہ اپنے بچے کو اس طرح سے پھینکے گی جس طرح کوئی گیند کو پھینکتا ہے۔ پانی اپنی روش سے ہٹ جائے گا اور ندی نالوں دریاؤں سمندروں اور کنووں میں سے پانی ابل کر باہر نکل آئے گا، پانی تباہ و بربادی کا سامان پیدا کرے گا، پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے، جس طرح سے ہم اون کو دھن کے رضائیاں اور لحاف بناتے ہیں اسی طرح سے پہاڑ کا ذرہ ذرہ اڑ جائے گا، پانی بے تحاشا بہنا شروع کر دے گا، ہر کوئی بھاگے گا، دوڑے گا، اپنی جان کو بچائے گا۔ ایک ایسی ہوا چلے گی کہ جس شخص کے دل میں ذرا برابر بھی ایمان ہوگا وہ اللہ رب العزت کو پیارا ہو جائے گا، زمین کے ہلنے سے تمام درخت زمین بوس ہو جائیں گے، پانی ہر طرف پھیل جائے گا، ہر طرف تباہی اور بربادی کا منزل ہوگا، فلک بوس عمارتیں پانی میں ڈوب جائیں گی، ہر طرف تباہی اور بربادی کا منظر ہوگا، زمین پر آنے والا زلزلہ زمین کے اوپر موجود ہر چیز کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا، جلا کر راکھ کر دے گا، تباہ و برباد کر دے گا، فلک بوس عمارتیں گر کر تباہ و برباد ہو جائیں گی، بڑے بڑے پل ٹوٹ جائیں گے، سائنس کی تمام ایجادات حیران و پریشان ہو کر رہ جائیں گی، کوئی ایجاد کام نہیں آئے گی، انسان مجبور لاچار اور بے بس ہو کر بھاگے گا، صرف بھاگے گا اور بھاگے گا، ہر طرف بے بسی کا عالم ہوگا، پریشانی اور حیرانی کا عالم ہوگا، سورج اپنی تپش ہر طرف بکھیر رہا ہوگا، سورج کا فاصلہ زمین سے صرف 1.25 نیزے کا ہوگا، گمان کیجئے سورج کتنا دور ہے تو پھر بھی گرمی کی تپش سے بلبلاتے ہیں، جب اتنی نزدیک سورج آ جائے گا تو زمین پر کیا کیا تباہیاں اور کیا کیا بربادیاں بکھیر دے گا۔ یہاں پر ایک اور بات بھی زیر غور لیتی آؤں کہ قیامت صرف کافروں پر ہی آئے گی، مسلمانوں پر قیامت نہیں آئے گی، ہر طرف غبار ہی غبار ہو جائے گا، یہ زمین اور اس زمین کے اوپر موجود ہر چیز غبار کی طرح اڑنا شروع ہو جائے گی۔ قیامت کی آواز سب سے پہلے ایک آدمی کو سنائی دے گی، وہ اپنی گایوں بھینسوں اور بکریوں یعنی اپنے جانوروں کا چارہ، ان کی کھنڈلی جو بڑا سا برتن جس کے اندر جانور کھانا کھاتے ہیں اس میں بنا رہا ہوگا۔ قیامت دوبارہ مر کے جینے کا نام ہے، قبروں میں سے تمام کے تمام مردے برہنہ حالت میں قبروں سے نکل کر بھاگ کھڑے ہوں گے، تمام پہاڑ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اور چھوٹے چھوٹی روئی کی طرح دھنکی ہوئی اون میں تبدیل ہو جائیں گے اور اڑنا شروع کر دیں گے۔
व्यूअर्स अब अल्लाह के अर्श का वाक़या बयान करूंगी। सातों आसमान टूट जाएंगे, सातों ज़मीनें टूट जाएंगी, सातों आसमानों पर जितने फरिश्ते हैं सब मर जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहेगा कौन जिंदा है? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम फरमाएंगे 4 फरिश्ते जिन्होंने आपका अर्श थामा हुआ है और 4 हम। अल्लाह ताला फरमाएगा इज़राइल और मिकाइल को मार दो। उस वक्त अर्श बोल उठेगा, दरख्वास्त करेगा अल्लाह इनको मत मारो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा उसकुत ए अर्श चुप कर जा, तू तेरी बोलने की ज़रूरत नहीं है। फ़क़त कतबतुल मौत अला मन काना तहतल अर्शी, बस के नीचे जो कुछ भी है मौत उसका मुक़द्दर लिख दी गई है। इसके बाद हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम की जानकारी कर लेंगे। उसके बाद हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम की जानकारी कर लेंगे। उसके बाद अल्लाह ताला हुक्म देगा अब कौन जिंदा है? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे ए अल्लाह तेरे अर्श को 4 फरिश्तों ने थाम रखा है। अल्लाह ताला कहेंगे इनकी जान निकालो। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम उन 4 की जानकारी कर लेंगे और सुभान अल्लाह अर्श खुद ब खुद ही खड़ा हो जाएगा। अल्लाह ताला कहेगा अगर किसी की जानकारी ना करनी होती तो वे मेरा महबूब नबी होता, लेकिन मैंने उसको भी मौत का जाम पिला दिया। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछेंगे कि अब कौन ज़िंदा है? हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कांपती टांगों और कांपते होंठों के साथ जवाब देंगे या अल्लाह मैं ज़िंदा हूँ। अल्लाह ताला उसकी जान का निकाल लेंगे और वो एक ऐसी चीख मारेंगे कि उनकी चीख सुनते ही ज़मीन और आसमान मज़ीद टुकड़ों टुकड़ों में तकसीम हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा मैं अकेला ही माबूद हूँ, तमाम ज़मीनों, तमाम आसमानों और तमाम अख्तियारात का मालिक मैं ही हूँ। कहाँ है बादशाह जो ज़मीन में बने फिरते थे? आए मेरे मुकाबले में। कोई है, कोई है, कोई उस वक्त जवाब नहीं देगा। इंशाल्लाह व्यूअर्स नेक्स्ट आने वाली वीडियोस में आपके साथ मैदाने हशर के वाक़यात और हालात आपके साथ शेयर करूंगी। उम्मीद है आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह इज़ द ग्रेटेस्ट। इसके साथ ही वीडियो का अख्तिताम करते हैं। अगली वीडियो के लिए अल्लाह हाफिज़।